जनाब बात स्पीकर। करें। जनाब स्पीकर, अपोजिशन की तरफ से 3 नो क्रॉस टॉक प्लीज, तकारीर नो हुई क्रॉस हैं टॉक। और तीनों तकारीर में जो एसेंस था। प्लीज प्लीज आप तशरीफ रखें मैडम, तशरीफ रखें, तशरीफ रखें प्लीज। जी प्लीज। तीनों तकारीर का एसेंस था कि पिछले 3 साल में जिस तरह हमारा ये ऐवान चला है, उससे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इस ऐवान की इज्जत में इजाफा नहीं हुआ, बल्कि इज्जत में कमी आई है। जहां पे ये हमारी इज्तिमाई रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस ऐवान की इज्जत को, उसका तहफ़्फ़ुज़ करना, उसकी हुर्मत का तहफ़्फ़ुज़ करना, सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़िम्मेदारी जो है वो वसीयत कस्टोडियन के आपके ऊपर आती है कि ये ऐवान जो है इसकी इज्जत और तौक़ीर जो है वो आवाम की नज़रों में, हमारे वोटों की नज़रों में, वोटरों की नज़रों में बढ़े। अगर हम बाहर वोट की इज्जत का नारा लगाते हैं तो हमें यहां भी हमारे वोट को, इस ऐवान में भी इज्जत जो है वो मिलनी चाहिए। कल की जो कार्रवाई हुई है उसमें वोट की इज्जत जो है ना यहां भी पामाल हुई है। रूल्स को अगर फॉलो कर लिया जाता तो हुकूमती पार्टी अगर अक्सरियत में थी तो उससे क्या फर्क पड़ता, लेकिन यह जरूर होता कि इस कुर्सी का भी वकार बुलंद होता और इस ऐवान का वकार भी बुलंद होता। पिछले 3 दहाइयों से जो मेरा मुशाहिदा है कि हुकूमती पार्टी के ऊपर जो है जिम्मेदारी इस ऐवान को चलाने की खुशसलूबी के साथ वो सबसे ज्यादा आयद होती है और ये उनके मुफाद में होता है, लेजिस्लेशन के मुफाद में होता है कि अपोजिशन और हुकूमत जो है मिलके जो भी मामलात हैं इस ऐवान के, लेजिस्लेशन है या कोई भी है, जिस तरह मौलाना अब्दुल रहमान साहब ने कहा कि बड़े बड़े इंपॉर्टेंट जो हैं मसले जो दरपेश हैं इस मुल्क को, चाहे वो अंदरूनी मसले हैं या हमारे खारजी मसले हैं, उनके ऊपर कोई सब्सटेंशियल बहस जो है यहां पे कोई नहीं हुई। मुख्तलिफ इश्यूज के ऊपर जो कमेटियां बनाई गई हैं और बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज थे, जनाब स्पीकर, उन कमेटियों को का क्या हशर हुआ? वो कमेटियां आज एग्जिस्ट करती हैं, नहीं एग्जिस्ट करती हैं, उनकी एग्जिस्टेंस भी जो है डाउट में, उनका नतीजा निकलना तो बहुत दूर की बात है। जनाब स्पीकर, जब इस हाउस में हंगामा होता है, यहां किताबें चलती हैं, तो पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम जो हैं उनका सर जो है शर्म से झुक जाता है। हम यहां पे 22 करोड़ अवाम के ख्वाहिशों का मजहर हैं, हम उनकी एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करते हैं यहां पे, और जब हमारा बिहेवियर जो है वो जमहूरियत को डिबेस कर रहा हो, जमहूरियत को सैबोटाज कर रहा हो, तो एक जमहूरी कल्चर जो है वो आवाम में या इस मुल्क के दूर दराज के इलाकों से लेकर इस्लामाबाद तक वो किस तरह परवान चढ़ सकता है? ये यहां से फ्लो करेगा ये कल्चर, जमहूरी कल्चर, और हमारी जो वफाकी पार्लिमानी जमहूरियत है उसकी रूह ये है
کہ یہ ایوان جو ہے ایک باوقار اور باعزت طریقے سے چلایا جائے. اپوزیشن اپنی ذمہ داری پوری کرنے پہ تیار ہے، لیکن جناب اسپیکر آپ کا رول جو ہے اس میں پیوٹل ہے، کلیدی کردار ہے آپ کا، اور حکومت کا رویہ جو ہے ان کے اپنے فائدے میں ہے کہ اس میں یہ تبدیلی لے کے آئیں، ایک ایسی تبدیلی لے کے آئیں جو جمہوریت کے حق میں ہو اور اس ایوان کے وقار کا جو ہے وہ اس میں اضافہ کرے. جس طرح ہمارے علاقے کے یا ہمارے ریجن کے حالات جو ہیں وہ افغانستان کی صورتحال کی بیک گراؤنڈ میں انسرٹن ہو سکتے ہیں، اللہ کرے نہ ہو. ایک ایسے سچویشن کے بالکل ہمسائے میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں جو ایکسپلوسو ہو سکتی ہے. ہمارا یہ ہاؤس بتاتا ہے کہ ہمارے ملک میں ڈس ہارمنی ہے، اور یہاں پہ کوئی ایسی روایات مرتب نہیں ہوئی پچھلے 3 سال کے اندر جس سے یہ امید کی جا سکے کہ ہم ایک متحد قوم کی حیثیت سے کسی آنے والے خطرے کے لیے تیار ہیں. جناب اسپیکر، یہ مائکروکاسم ہے ہمارے جو ٹوٹل جو ذہنیت ہے یا ہماری سوچ جو ہے قومی، اس کا یہ ایوان جو ہے. خدا را اس کو رولز اینڈ ریگولیشنز کے تحت چلائیں. ابھی آپ نے قریشی صاحب کو ٹائم دیا، یہ بڑی دفعہ اس ہاؤس میں ہوا ہے کہ آپ نے ان کو ٹائم دیا اور اس سے پھر ہنگامہ ہوا، یا کسی اور کو ٹائم دیا اس پہ ہنگامہ ہوا. آج اگر قریشی صاحب نے یہ بات مان لی ہماری کہ پہلے اپوزیشن بول لے اس کے بعد وہ وائنڈ اپ کر لیں، اگر یہی بات جو ہے پچھلے 2-2.5 سال میں یہی ایٹیچیوڈ رہتا تو کیا فرق پڑ جانا تھا؟ اس ایوان کی عزت میں اضافہ ہونا تھا، آپ کی کرسی کی عزت میں اضافہ ہونا تھا. ہم باہر جا کے اپنے ووٹروں کے سامنے شرمندہ نہ ہوتے کہ یہ اس ایوان میں کیا ہو رہا ہے، ہم کس چیز کی، کس کلچر کی نمائندگی کر رہے ہیں، کس جمہوری روایات کا جو ہے ہم یہاں پہ مظہر ہیں. ایسی کوئی بات جو ہے پچھلے 3 سال میں نہیں کہتا کہ پچھلی اسمبلیز جو تھیں وہ آئیڈیل تھیں یا بالکل مثالی تھیں، وہاں بھی ہوتا تھا، لیکن یہ بتدریج جو ڈیٹیریشن ہو رہی ہے ہمارے جمہوری کلچر میں اور جو ایروژن ہو رہی ہے ہمارے جمہوری کلچر میں، وہ پاکستان کے لیے کوئی اچھا شگون نہیں ہے. وہ ہمارے ملک میں جمہوریت کے لیے اچھا شگون نہیں ہے. یہ ملک جو ہے اس کی بنیاد جو ہے جمہوریت پہ رکھی گئی ہے. جب اس کی بنیاد جو ہے وہ کمزور پڑے گی، یہ ملک جو ہے اس کا وجود کمزور ہوگا. خدا را ابھی 2 سال باقی ہیں حکومت کے پاس، یہاں سے جمہوری کلچر کو فروغ دیں. آپ کے چیمبر میں جو بات چیت ہوتی ہے اس کی حرمت کا لحاظ کریں، اس کو کیری کریں اس بات کو. ہم خود لیجسلیشن کریں، بحث و تمیز کے بعد ہم خود لیجسلیشن کریں. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ آپ کی مسکراہٹ بتا رہی ہے کہ آپ سمجھ رہے ہیں. نہیں سمجھ رہے. ہم خود لیجسلیشن کریں، ہم بتائیں پاکستان کی عوام کو کہ یہ ایوان جو ہے خود لیجسلیشن کرنے کے قابل بھی ہے، اور اس کی قوت اور طاقت جو ہے ان کے ووٹوں کے اوپر جس کی بنیاد ہے وہ ہے. جناب اسپیکر، کسی کو اعتراض نہیں ہوگا اگر یہ ایوان جو ہے وہ طاقتور ہو، یہ ایوان جو ہے جمہوری خواہشات کا مظہر ہو، کسی کو اعتراض نہیں ہوگا. ہمیں انیشیٹو لینا پڑے گا. اگر ہماری سپیس جو ہے وہ انکروچ ہوئی ہے تو ہماری غلطیوں کی وجہ سے انکروچ ہوئی ہے، سیاستدانوں کی غلطیوں کی وجہ سے انکروچ ہوئی ہے. اگر ہم اپنی سپیس کو، جو آئین نے ہمیں سپیس دی ہوئی ہے، ہم اس کی حفاظت کر سکتے تو ہماری سپیس کوئی انکروچ نہیں کر سکتا تھا. اس میں آپ کا انیشیٹو بہت ضروری ہے جناب اسپیکر.
और वो रोबस्ट इनिशिएटिव होना चाहिए। ये नहीं कि आप एक कदम आगे बढ़ाएं और 2 कदम पीछे हट जाएं। इसमें हुकूमती पार्टी का मुफाद है इसमें कि वो इस मुल्क में जमहूरी रवायात को जो है उसका दरख्त जो है उसको तनावर करें, उसके साए में आने वाली नस्लें जो है इस्तिफादा हासिल कर सकें। जनाब स्पीकर, ये अफसोस आता है कि पिछली 3 दहाइयों में जमहूरी इक़्तिदार जो है तनज़्ज़ुली का शिकार हुए और अब जो है ये तमाशा जो है एक बन गया हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह इस ऐवान के मेंबरान की, हमारे रवैयों की जिस तरह मजम्मत की जा सकती है, हम किसी को ब्लेम नहीं कर सकते सिवाय इसके कि हम अपने आप को जो है ब्लेम करें, उसको कसूरवार ठहराएं। लेकिन मैं फिर कहूंगा जनाब स्पीकर, आप मेरी बात समझ रहे हैं, ये पहली जिम्मेदारी आपकी है, फिर हुकूमती बेंच की है। आपके रवैये जमहूरी होंगे, इंशाअल्लाह ताला अपोजिशन जो है आपके साथ तावन करेगी। लेकिन जब रवैये जो है जारहाना होंगे तो जारहियत जो है जारियत को जो है वो जन्म देती है। बहुत बहुत शुक्रिया।